फिल्मी सितारों के हवाले से मारूफ है कि उनकी जिंदगी में सिर्फ ग्लैमर होता है। नमूदो नुमाइश की दुनिया में जिंदगी बसर करते करते उनकी अकदार मादा परस्ती और खुद गर्जी के रंग में रंग जाती हैं। उन्हें अपने अलावा किसी की परवाह नहीं होती। उन्हें बस मुआशके लड़ाना, स्कैंडल्स की जद में रहना और खबरों की जीनत बने रहना आता है। वो रिश्ते निभाने का फन नहीं जानते। खास तौर पर माँ बाप और बहन भाई उन्हें बोझ लगने लगते हैं। लेकिन अदाकार मजहर शाह एक ऐसा नाम है जिन्होंने माँ से मोहब्बत और फर्माबरदारी का ऐसा रिश्ता निभाया कि ईमान ताजा हो जाता है। मजहर शाह 60 की दहाई में सबसे बड़े विलन थे जो बाद में टाइटल रोल के मकाम तक भी पहुंचे। वो एक अहद साज अदाकार थे जिन्हें फिल्मी करियर में बेतहाशा तमगे मिले, लेकिन मजहर शाह के लिए सबसे बड़ा एजाज उनकी वालिदा की जूती थी। जब तक वो हयात रही, मजहर शाह रोजाना सुबह उनकी जूती चूम कर काम पे जाया करते और रात को उनके पांव दबाए बगैर न सोते। और जब मजहर शाह की वालिदा का इंतकाल हो गया तो वो उस जूती को अपने सरहाने के नीचे लेकर सोते और कब्र में भी इसी एजाज के साथ गए। 60 की दहाई पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की सुनहरी दहाई थी जब एक से बढ़कर एक सितारा फिल्मी उफक पर जगमगा रहा था। इस सख्त मुकाबले की फिजा में अपना मुकाम बनाना आसान न था। इन हालात में जो लोग फन की मिराज तक पहुंचे और अपने शोबे में बेहतरीन माने गए, वो फन के सुल्तान और किस्मत के सिकंदर माने गए। उनमें एक नाम उस दौर के सबसे बड़े विलन मजहर शाह का था। मजहर शाह का असल नाम सैयद मुनव्वर शाह था, लेकिन दुनिया उन्हें उनके फिल्मी नाम मजहर शाह से ही जानती है। एक पुलिस अफसर के बेटे सैयद मुनव्वर शाह ने भी अपनी पेशावराना जिंदगी की इब्तदा पुलिस से ही की। वो लाहौर के कई थानों में फराइज सर अंजाम देते रहे, लेकिन जल्द ही पुलिस की नौकरी छोड़कर फिल्मी दुनिया में आ गए। फिल्मी दुनिया में वो पहले प्रोडक्शन इंचार्ज के तौर पर आए, लेकिन जल्द इस काम से उगता गए। फिल्म कंपनी के मालिक आशूर काजमी से कहकर उन्होंने फिल्मों में अदाकारी शुरू कर दी। जल्द ही वो अपने मुनफरिद अंदाज की वजह से बहुत कामयाब हो गए और इंडस्ट्री के नंबर 1 विलन बन गए। बॉलीवुड में बड़क मुतारिफ करवाने वाली शख्सियत भी मजहर शाह की थी। आज भी उनकी कई बड़के मशहूर हैं। लगाने वाले को मिलेगा, ओए मैं टब्बर खा जावा ते डिकार न मारा, ओए तेरी लाश नू मच्छियां खान गियां, मैं वो बंदा वा जिदे कोलों मौत भी पनाह मंगदी है, जिन्ने साडे नाल मत्था लाया ओदी मां ने बैन ही पाया, एक ते मैं आप शिया दूजा चौधरी दा पुत्र, ओए मेरी राती कौन जमया, ओए रख किथे, ओए मेरी बड़क सुनकर अंग्रेजा ने एटम बम बनाया सी। मजहर शाह की जुबान से निकलने वाले कितने ही डायलॉग थे जो ज़रबुल मिसल बन गए और आज तक गूंजते हैं। फिल्मों और गीतों से ज्यादा शोहरत और मकबूलियत उनकी बड़कों को मिलती थी। 200 से ज्यादा फिल्मों में काम करने वाले इस लेजेंड की सुपरहिट फिल्में ही 2 दर्जन के लगभग हैं। बहरूपिया, मौज मेला, चूड़ियां, डाची, हाथ जोड़ी, फिरंगी, फन्ने खान, जीदार, मलंगी, हमराही, दिल दा जानी, मिर्जा जट, सजन प्यारा, दिया और तूफान, दिलां दे सौदे, अनवरा, मां पुत्र, रंगीला। फिल्म इंडस्ट्री की तारीख से वाकिफ लोग बाखूबी वाकिफ हैं कि ये फिल्में किस कदर कामयाब रही। ये पाकिस्तान की बेहतरीन फिल्में शुमार की जाती हैं। मजहर शाह इन सब की कास्ट में न सिर्फ शामिल थे बल्कि इन फिल्मों की कामयाबी में उनका नुमाया किरदार था। मिसाल के तौर पर 1970 में वो फिल्म अनवरा में मरकजी विलन थे। ये वो फिल्म है जो पाकिस्तान की फिल्मी तारीख में खास अहमियत रखती है। ये कराची सर्किट में पहली प्लैटिनम जुबली फिल्म थी। इस फिल्म में सावन ने टाइटल रोल किया था, जबकि मजहर शाह ने अपनी बड़कों से समा बांधा। वो भट्टी बरादरान की तमाम फिल्मों में मरकजी विलन हुआ करते थे, जैसा कि भट्टी पिक्चर्स की पहली गोल्डन जुबली सजन प्यारा और प्लैटिनम जुबली मेगा हिट जिंद जान सरे फहरिस्त है। इसके अलावा रंगीला की नाकाबिले फरामोश फिल्म दिया और तूफान में उन्होंने क्या कमाल अदाकारी की थी। मजहर शाह ऐसे विलन थे जो हीरो भी बने, जैसा कि 1970 में वो रानी बेगम के साथ फिल्म महरम दिलदा में नजर आए। किस्सा मुख्तसर के वो अपने आप में पूरी तारीख थे। उन्हीं की फिल्मों से सुल्तान राही ने इंस्पिरेशन ली थी, बल्कि जब मजहर शाह अपने उरूज पर थे तब सुल्तान राही उनके साथ बतौर चेले मुआवन विलन काम करते थे। मजहर शाह की बड़कों से ही पंजाबी फिल्मों में एक ऐसे ट्रेंड का आगाज हुआ जिसने 80 की दहाई में फिल्म इंडस्ट्री को बामे उरूज तक पहुंचाया। 22 साल पर मुहित करियर में मजहर शाह ने अपनी हर कामयाबी का रिकॉर्ड खुद अपनी किसी दूसरी कामयाबी से तोड़ा। वो सही मानों में एक सुपरस्टार थे। लेकिन आज जब मजहर शाह को करीब से जानने वाले उन्हें याद करते हैं तो उनके हवाले से ऐसी बातें बताते हैं कि जिन्हें सुनकर ये सब कामयाबियां भी मामूली लगने लगती हैं। ये सब कामयाबियां तो दुनियावी कामयाबियां थी। मजहर शाह अपनी उखरवी कामयाबी का सामान भी साथ साथ किए जा रहे थे। मजहर शाह साहब के बारे में ये बात तो कई लोग जानते हैं कि वो खुदा तरस इंसान थे। वो तमाम उम्र खुदा के दिए माल में से खुदा की राह में देते रहे। जब 1989 में उनका इंतकाल हुआ तो कई यतीम बच्चे एक बार फिर यतीम हो गए और कई बेवा औरतों की कफालत करने वाला भाई बिछड़ गया। मजहर शाह ने 18 बेसहारा बच्चियों की शादी
شادی کے اخراجات اٹھائے۔ صرف یہی نہیں بلکہ ان کا اخلاق بلا تفریق ہر شخص کے ساتھ بہت اچھا ہوتا۔ ایک سپر سٹار ہونے کے باوجود وہ عام لوگوں میں گھل مل جاتے، یتیموں کو اپنے بچوں کی طرح پیار کرتے اور غریبوں کے ساتھ کبھی حقارت سے پیش نہ آئے۔ انہیں پردہ اسکرین پر بڑکے مارتے اور قتل و غارت کرتے ہوئے دیکھ کر سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا کہ وہ حقیقی زندگی میں اس قدر شفیق اور مہربان تھے۔ اس خدا خوفی اور خدا ترسی کے علاوہ جو سب سے غیر معمولی پہلو ہمیں مظہر شاہ کی زندگی میں نظر آتا ہے وہ ان کی اپنی ماں سے محبت، لگاؤ اور والہانہ عقیدت تھی۔ ان سے جب بھی کسی نے آٹوگراف مانگا تو آپ نے ہمیشہ یہی الفاظ لکھ کر آٹوگراف دیا، مدر از نیکسٹ ٹو گاڈ، یعنی خدا کے بعد جو ہستی محترم ہے وہ ماں کی ہے۔ وہ نہ صرف یہ کہتے تھے بلکہ ان کی اپنی زندگی بھی اس بات کا ثبوت تھی کہ وہ اس بات پر ایمان کی حد تک یقین رکھتے ہیں۔ جب شہرت اور دولت کی ہوا نئی نئی لگی ہو تو اچھے اچھوں کا دماغ بدل جاتا ہے اور وہ خود کو بہت اعلیٰ وارفہ چیز سمجھنے لگتے ہیں۔ کم ظرف لوگ ایسے حالات میں دوسروں کو حقارت کی نظر سے دیکھنے لگتے ہیں، یہاں تک کہ اپنے رشتہ داروں کو بھی حقیر جاننے لگتے ہیں۔ فلمی دنیا کی رونق اور چکا چوند میں ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار، بچپن کے دوست سب بھول جاتے ہیں، لیکن مظہر شاہ نے ان سب سے مختلف ایک درخشندہ مثال قائم کی۔ مظہر شاہ اپنی والدہ کے بے حد خدمتگار اور فرما بردار تھے، یہاں تک کہ ایک سانس بھی اپنی والدہ کی اجازت کے بغیر نہ لیتے تھے۔ وہ صبح کام پر جانے سے پہلے اپنی والدہ کے قدموں میں بیٹھتے، ان کی جوتیوں کو چومتے، دعائیں لیتے اور پھر اپنے کام پر رخصت ہوتے۔ شام کو جب تھک ہار کر واپس آتے تو سب سے پہلے اپنی والدہ کے پاس جاتے، ان کے پاؤں دباتے، ان کی خدمت کرتے اور اس کے بعد اپنے کمرے میں سونے جاتے تھے، اور یہ ان کی روزانہ کی معمول تھی۔ کوئی ایسی صبح نہ ہوگی جب انہوں نے اپنی والدہ کی جوتیوں کو نہ چوما ہو، اور کوئی ایسی رات نہ ہوگی جب اپنی والدہ کے پاؤں نہ دبائے ہوں۔ 1966 میں جس وقت مظہر شاہ صاحب کی والدہ کا انتقال ہوا تو وہ فلمی کیریئر کے عروج پر تھے، اور انہی دنوں ان کی والدہ کو اللہ نے اپنے پاس بلا لیا۔ اپنی والدہ کا انتقال مظہر شاہ کے لیے دنیا کا سب سے بڑا صدمہ تھا۔ ان کی کامیابی، ان کا عروج، ان کی سب منزلیں اپنی والدہ کی دعاؤں کی مرہون منت تھیں۔ مظہر شاہ نے یہاں پر ایک مزید ایسا کام کیا کہ سن کر روح تازہ ہو جائے۔ مظہر شاہ نے اپنی ماں کے ایصال ثواب کے لیے سارے زیورات غریب اور مستحق افراد میں بانٹ دیے۔ اپنی ماں کے وارث کے طور پر ان کی بیش قیمت زیورات پر ان کا حق تھا، لیکن مظہر شاہ کے نزدیک ان کی ماں کے روح کا ایصال ثواب ان کے اپنے دنیاوی فائدے سے زیادہ اہمیت رکھتا تھا۔ اس موقع پر جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے اپنے لیے کیا رکھا تو مظہر شاہ نے اپنی بوڑھی ماں کی بوسیدہ جوتیاں انہیں آنکھوں سے لگایا اور اپنے پاس رکھ لیا۔ مظہر شاہ سمجھتے تھے کہ ان کی ماں کی جوتیاں ہی ان کا سب سے بڑا سرمایہ ہیں۔ مظہر شاہ نے 1966 میں اپنی ماں کی وفات سے 1989 میں اپنی آخری سانس تک اپنی ماں کی جوتیوں کو نہ صرف سنبھال رکھا بلکہ وہ ان جوتیوں کو ہمیشہ اپنے سرہانے رکھ کر سوتے، صبح اٹھ کر انہیں چومتے اور پھر کام پر جاتے۔ شام کو جب وہ گھر واپس آتے تو بھی ماں کی جوتیوں کو بوسہ دیے بغیر نیند کی وادی میں قدم نہ رکھتے۔ یہ سلسلہ 23 سال تک مسلسل چلتا رہا۔ اس دوران وہ فلم انڈسٹری کے سب سے بڑے ناموں میں شامل ہو گئے۔ ان کی شہرت پورے پاکستان میں پھیل گئی، لوگ ان کے دیوانے تھے، انہیں بے شمار ایوارڈز اور دیگر اعزازات سے نوازا گیا، لیکن مظہر شاہ اپنی ماں کی جوتیوں کو ہی اپنا سب سے بڑا ایوارڈ، سب سے بڑا اعزاز سمجھتے رہے۔ یہ اسی ماں کی تربیت تھی کہ وہ خدا کے بندوں کے کام آتے تھے، اور یہ اسی ماں کی دعائیں تھیں کہ مظہر شاہ کو ایک کے بعد ایک کامیابی نصیب ہو رہی تھی۔ 1989 میں اپنی وفات سے 2 دن قبل آپ نے اپنے بڑے بیٹے ذوالفقار کو اپنے پاس بلایا اور 2 وصیتیں کی۔ پہلی تو یہ کہ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا خیال رکھنا، کیونکہ اب تم ہی میرے نائب ہو اور ان کے باپ ہو۔ دوسری وصیت یہ کہ جب میری تدفین کرو تو میری ماں کے جوتوں کو میرے سر کے نیچے رکھنا۔ 2 دن بعد ان کا انتقال ہوا تو ایسا ہی کیا گیا۔ سال 2020 میں ان کی وفات کو 31 سال ہو چکے ہیں۔ اپنی زندگی میں 23 سال تک ماں کی جوتیوں کو سرہانے رکھنے والے مظہر شاہ کے سر کے نیچے ان کی ماں کی جوتیاں موت کے بعد بھی 31 سال سے ہیں۔ یہ ان کی اپنی ماں سے عقیدت اور والہانہ محبت کی ایک انوکھی مثال ہے۔ اس میں نوجوان نسل کے لیے سبق ہے اور فلم انڈسٹری کے لوگوں کے لیے ایک روشن مثال ہے۔ اللہ تعالیٰ مظہر شاہ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور فلم انڈسٹری کے لیے ان کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکے گا۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ معلوماتی، یہ ایمان افروز ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ بآسانی دیکھ سکیں۔